हेलो पाकिस्तान, आज़ाद डिजिटल से मैं हूं आपके साथ ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, जब से पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो झड़पें या जंग के वाक़यात पेश आए हैं, तब से हमने ये देखा है कि आलमी सतह पर पाकिस्तान की भरपूर पजीराई हो रही है। ख़ास तौर पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब की जो क़यादत की आला किस्म की सलाहियतें हैं, उनको दुनिया भर में माना जा रहा है और दुनिया भर के जो लीडर्स हैं वो उसका इकरार कर रहे हैं कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने जंग के दौरान बेहतरीन क़यादत का मुज़ाहरा किया है। और इस जंग को जीतने की वजह से ना सिर्फ अस्करी तौर पर या सियासी तौर पर या सफारती तौर पर पाकिस्तान को बहुत सारी कामयाबियां मिली हैं, बल्कि नफसियाती तौर पर भी इसके बहुत गहरे और अनमिट नकूश जो हैं वो पाकिस्तानियों पर मुरतब हुए हैं। और इसकी खास तौर पे निशानी ये है कि आपने देखा होगा कि बहुत सारी स्पोर्ट्स में, बहुत सारे फोरम्स पे, बहुत सारे आलमी मामलात में पाकिस्तानी जो है वो खुलकर सामने आए हैं, उन्होंने पोजीशंस ली हैं। हॉकी की टीम ने परफॉर्म किया है, अरशद नदीम ने भी मेडल जीता है और भी नौह दस्तगीर भट्ट ने भी अवार्ड जीते हैं। सो बहुत सारे ऐसे वाकयात उसके बाद हुए हैं कि जिससे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान के सितारे चमक उठे हैं और पाकिस्तान दुनिया भर में एक भरपूर कुव्वत जो है वो बांध के सामने आ रहा है। आज हम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे और हम देखेंगे और परखेंगे कि पाकिस्तान के लोगों के ऊपर, अवाम के ऊपर नफसियाती असरात क्या मुरतब हुए हैं इस जंग को जीतने के। हमारे साथ बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं। डॉक्टर काशिफ अवान साहब जो PhD हैं मलेशिया से अकाउंटिंग एंड फाइनेंस में, और कॉलमनिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं और बड़े शानदार कॉलम्स ये लिखते हैं और इनकी बड़ी ग्रिप है मुल्की जो हालात है उस हवाले से, खास तौर पे दफाई और अस्करी जो मामलात हैं उनके हवाले से भी बहुत अच्छा लिखते हैं। और चकवाल से इनका ताल्लुक है और चकवाल के जो लोग हैं वो अस्करी सतह पर और वहाँ पर उनकी बहुत सारी कुर्बानियाँ हैं, बहुत सारे शहीद और गाजियों का शहर है। बल्कि इस जंग के दौरान बहुत सारे गाजी जब चकवाल में वापस आए तो उनकी भी इन्होंने भरपूर कवरेज की और एनालाइज किया कि पाकिस्तान ने किस तरह इस मार्के हक को जो है वो जीता है। तो आज हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का, बड़े मसरूफ़ हैं आप, फिर भी आपने वक्त निकाला। बस ऐसे ही है, वक्त के साथ साथ टाइम तो निकालना पड़ता है। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइए कि जंग जीतने के बाद हमें ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान का जो सितारा है ना वो चमक उठा है। हर मैदान में जो है वो फतेह हासिल हो रही है, हर मैदान में कामयाबियां सामने आ रही हैं, पाकिस्तानी अवाम जो है वो जीत कर आ रही है दुनिया भर से। ये सारा कैसे मुमकिन हुआ? एक बड़ी कॉमन सी बात है। आप देखिए ना, अपने हमारे कल्चर में, देहात में, गांव में या कहीं देखते हैं तो आप अक्सर देखते हैं कि किसी बड़े बड़े दरख्त के नीचे कोई छोटा दरख्त लगा तो वो साये में होता है, और फिर किसी तरह से अगर उस पर वो बड़े दरख्त का साया हट जाए तो वो एकदम से कदो काठ निकाल लेता है, एकदम तरक्की कर जाता है, ग्रोथ कर जाता है और एकदम सायादार घना दरख्त बन जाता है। हमारे साथ कुछ ऐसा ही हुआ है। अच्छा, ये जो हमारी मौजूदा जनरेशन है, इसने जब सांस लिया है, इस जनरेशन जेन जी ने, तो एक चीज ये मुसलसल सुनते आए थे कि इंडिया हमसे बहुत आगे चला गया, मुआशी तरक्की बहुत हो गई है, IT का किंग बन गया जी, और पाकिस्तान बहुत पीछे रह गया है, भारत एशिया का टाइगर। बल्कि भारत कह रहा था कि अब हमारा मुकाबला चाइना से और अमेरिका से होने लगा, पाकिस्तान का हमारा मुकाबला नहीं। और पाकिस्तानी भी यही सोचते थे। और ये ऐसा था कि इस जनरेशन ने जो ज्यादातर अब रिप्रेजेंट कर रही है पाकिस्तान को सोशल मीडिया पे और बैनुल अक़वामी सतह पे, वो सारी वो जनरेशन है जिसने वो वक्त नहीं देखा था जब पाकिस्तान स्ट्रांग होता था। इसकी आंख खुली 2000 पोस्ट 2000 एरा के जो लोग हैं, पोस्ट मिलेनियम, इन्होंने पाकिस्तान को तरक्की देखी ही नहीं। हम वो लोग हैं, मतलब मुझे याद है अच्छी तरह कि मेरे पास कहीं से 100 रुपये इंडियन आ गए तो मैं बड़ा खुश था कि मुझे 100 रुपये इंडियन मिल गए। मैं एक्सचेंज करवाने गया तो उन्होंने कहा भाई घर जो 10 रुपये मिलेंगे। ये वक्त आपने देखा हुआ है? देखा हुआ। हमारे टीचर्स थे, वो इंडिया जाते थे तो वहां से वो फोन करते थे, वो इंडिया शादीशुदा थे, कि यार एक बनास्पति घी के 2000 पैकेट ले आना। अच्छा, वो हमेशा बताया करते थे कि बनास्पति घी के 1-2 पैकेट डिक्लेयर करके ले जाता था, ये नमक 1 किलो डिक्लेयर करके ले जाता था, तो मेरा पूरा इंडिया का टूर स्पॉन्सर हो जाता था। अच्छा, वहाँ के इंडिया के लोग ये कहते थे यार पाकिस्तान बहुत तरक्की कर रहा है, सुना है वहाँ पे लोड शेडिंग ही नहीं होती और इंडिया अंधेरे में डूबा हुआ था। हमने वो टाइम देखा, ये मैं आपको 90s की बात बता रहा हूँ। और फिर पोस्ट मिलेनियम, ये तो मतलब मनमोहन सिंह ने चूंकि इनको दुनिया को एक बहुत बड़ी कंज्यूमर मार्केट का रास्ता ओपन करके दे दिया, तो जो कंज्यूमर मंडी, जब आप कंज्यूमर मंडी आती है तो फिर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट FDI। ये एहसान भी पाकिस्तानियों का है कि मनमोहन सिंह साहब चकवाल से थे। जी, हमारे एहसान है जी, हम तो मानते हैं इस बात का। अच्छा, तो उसके बाद जब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आना स्टार्ट होती है किसी भी मुल्क में तो ऑब्वियसली उसमें फिर खुशहाली आती है। और एक तो एक्चुअली इनफैक्ट मनमोहन सिंह चूंकि खुद इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने इनफैक्ट अपनी उस बहुत बड़ी कंज्यूमर मार्केट को कैश भी करवा लिया, और दूसरा उनका बॉलीवुड था जिसने एक पोर्ट्रे कर दिया
एक हमारे यहाँ कहावत है कि नॉट टू बी बट अपीयर्स टू बी, नॉट टू, तो वो इंडिया अपीयर्स टू बी या रिच, वो ऐसा महसूस होना शुरू हो गया। उनका बॉलीवुड का बजट इतना था कि दुनिया उनको बॉलीवुड की नजरों से देखना शुरू कर रही, प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया, पोर्ट्रे हो गया था, और वो बहुत स्ट्रांग हो गए थे, हर मूवी में तो जीत आते थे। तो हमारी जनरेशन जो कि मल्टीमीडिया देख रही थी, उनको टीवी पे देख रही थी, उनको सिनेमा पे स्क्रीन पे देख रही थी, तो ये जान रहे थे कि ये बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग नेशन है, और इंडिया के गुब्बारे में बहुत हवा भर चुकी हुई थी, इतनी भर गई थी कि उसको अपने पाँव नजर नहीं आ रहे थे। फिर उसको जमीन पे लेके आना पड़ा, और अल्हम्दुलिल्लाह में एक मौका मिल गया। ये चांसेस कौमों की जिंदगी में आती रहती हैं, अपॉर्चुनिटीज आती रहती हैं, होना ये चाहिए कि आप उसको कैश कैसे करवाते हैं। और ये ऐसा पहला मौका नहीं था, इससे पहले भी हुकूमतों में ये चांसेस आए हैं, लेकिन वो इकबाल ने कहा था ना कि अल्लाह को पामर्दी मोमन पे भरोसा, वो कोई पामर्दी मोमन वाला बंदा सामने आया नहीं था जो इस्तेकामत से खड़ा हो जाता। क्या बात है। और वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने करके दिखाया, उन्होंने सिर्फ कुछ लम्हे इस्तेकामत दिखाई, उसके बाद पूरी दुनिया ने उनकी पावर देखी। बल्ले बल्ले हो। आपने डिसीजन करना होता है। वो हम छोटे थे तो स्कूल में एक हमारी पोएम होती थी, ड्राइव द नेल राइट, उसको कील को ठीक ठोकना है, उसके बाद रिजल्ट वो आपको मिल जाएंगे। और जनरल साहब ने किया, उसके बाद इंडिया के गुब्बारे से हवा निकली, तो तब हम उस साइज से बाहर निकले। जब कौमों का जब पैशन बनता है तो वो उसके साथ बहुत से अनासर होते हैं जो साथ जुड़ते हैं। आप एक मुफ्त का एक डायलेमिया था, एक मुफ्त का साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट था, नफ्सियाती प्रेशर था कि जी हम पता नहीं बहुत छोटी कौम है, कहीं बहुत पीछे रह गए। हमने जैसे उसको झटका है, और जैसे उसको झटका है तो फिर आप देखें कि हम कैसे निकले, और फिर उसके देखें फिर हमारा फील्ड से अच्छी खबरें आना शुरू हो गई। हम हॉकी के फाइनल में पहुंच गए, हमने वॉलीबॉल में पोजीशन ले ली, सेमीफाइनल में चले गए, हमारे जो पहलवान है वो जीत के आना शुरू हो गए। एक लड़की है हमारी, वो जिसका नाम ही को नहीं सुना, ताइक्वांडो में फर्स्ट टाइम वो रिजल्ट लेके आ गई। मतलब इस सारे दौरानिये में, इस जंग के बाद पोस्ट जो वार एरा था, हमने ऐसी स्पोर्ट्स में नाम सुना कि पाकिस्तान का नाम गूंज रहा है, और वो बकायदा गोल्ड मेडल लाई तमगे लेकर आ रही है। ये वही बच्चे थे जो यहाँ खेल रहे थे, ऐसे ही खेल रहे थे, लेकिन वो दबे हुए थे। अच्छा, दूसरी बात, हमने तो जो अचीव किया या नहीं किया, इंडिया ने लूज बहुत किया इस जंग से। ऑन फाइनेंशियल ग्राउंड्स, क्योंकि इंडिया है ही कंज्यूमर मार्केट, और उसके पास बहुत सी चीजें आ रही थी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की शक्ल में। एप्पल वहां पे अपना एक हाउस, असेंबलिंग हाउस बनाने जा रहा था, वो उसको रोक दिया गया। आईटी के बहुत से उनके मायदे जो है वो पे बैक हो गए। हमें तो नुकसान क्या होना था, हम तो पहले ही बिल्कुल आखिरी नंबरों पे हमारा नाम। देखिए ना, हम पहले ही वॉर ऑन टेरर से लड़ रहे थे, हम बहुत सारी प्रॉक्सीज जो पाकिस्तान के अंदर हमें मसाइल का सामना था, उनसे भी जो है तो हम लड़ रहे थे ना। देखिए मसला ये है कि इसका एक और जो बेनिफिट देखें, प्रॉक्सीज हम लड़ रहे थे, पिछले 20 सालों से लड़ रहे हैं, लेकिन शायद हम उस तरह दुनिया को बता नहीं सकते थे। इस जंग के बाद एक इम्पैक्ट ये भी सामने आया है, पूरी दुनिया ने देखा है कि यार ये मुल्क जो मुश्किलात का शिकार था, ये प्रॉक्सीज लड़ रहा है, अपने अंदर के लोगों से लड़ रहा है, और बाहर के लोग जो हैं वो टेरर फाइनेंसिंग के जरिए इसको डिस्टर्ब कर रहे हैं। इसके बावजूद एक तो पाकिस्तान ने जो अपना इमेज शो किया ना, बहुत पॉजिटिव, बुर्दबारी वाला, तहम्मुल मिजाजी के साथ 2 दिन उन्होंने टाइम दिया। उन्होंने कहा जी ऐसा ना करें, बाज आ जाओ। वो हमारा एक छोटी सी बात है कि वो हमारे जमाने में ना, स्कूल टाइम में एक शख्स से कत्ल हो गया, और वो जेल चला गया। जेल चलने के बाद उसको जो दियत दे के वो रिहा के वापस आया तो वो अपने जमाने का बड़ा बदमाश था। उसको मोहल्ले के चंद लड़कों ने ना, नॉर्मल लड़कों ने रोक लिया, उसके साथ बदमाशी शुरू हो गई। तो उसको कहता है कि यार देखो, मैं नूरी गुजर हूं, तो मेरे घर 2 नाली बंदूक पई है, और मैं आज ही जेल से छूट के आया हूँ, मुझे तंग उनकी बातों को वो समझ नहीं रहे थे, हमारी बातों को वो नहीं समझ रहे थे कि हमारे घर में 2 नाली बंदूक पड़ी है जनाब, हमें तंग ना करें, खिलौना हमारे पास है। लेकिन वो बाज नहीं है, और जब बाज नहीं आए तो फिर आपको पता है, जब बाज नहीं आए तो फिर सब लोगों के तारे जमीन पे होते हैं कि सारे जमीन पे थे। और फिर देखा, दुनिया ने देखा, और हम भी बड़े खुश हुए। देखिए, कौमी गैरत का तकाजा था कि जब कोई आप पे जंग इम्पोज करे तो फिर उसको दांत ऐसे इकट्ठे करो कि वो याद रखे नस्लों तक। और अब मोदी साहब की हुकूमत डगमगा रही है, पूरे भारत में जलील हो रहे हैं, खत्म हो गई है। मैं तो जंग के दूसरे दिन से ही कह रहा था कि ये मोदी साहब के लास्ट फेज है। मैं ये नहीं कहता कि बीजेपी
ختم نہیں ہو جائے گی، یہ نہیں ہے. لیکن بی جے پی کا جو فیس تھا نا مودی والا وہ ختم ہو گیا. یہ جگ ہنسائی کا سبب بنا، اور بہت سینئر ان کے اینالسٹ کہہ رہے ہیں کہ مودی نے ہمیں پوری دنیا میں رسوا کر سفارتی تنہائی کا شکار کر دیا. میں اسی طرف آ رہا ہوں. آج سے 30-40 سال پہلے پاکستان کے جو مووز ہوتے تھے نا فارن پالیسی کے اوپر، وہ انڈیا والے دیکھتے ہوتے تھے. وہ جسٹ ویٹ اینڈ واچ کہ پاکستان کیا کرتا ہے، کون سی لیڈ لیتا ہے، اور پھر اکارڈنگلی ہم اپنا بیانیہ بنا لیں گے. انڈیا والے یہ کرتے ہوتے، لیڈ پاکستان لے رہا ہوتا تھا. پچھلے 20 سالوں سے یہ ایسا ہو گیا کہ پاکستان اپنا بیانیہ بنا رہا تھا، لیڈ انڈیا لے رہا تھا. اس ریسنٹ وار کے بعد آپ دیکھیں پاکستان اب لیڈنگ رول پلے کر رہا ہے. پاکستان اپنی لیڈ لے رہا ہے اور انڈیا اکارڈنگلی اس کو ڈیفینڈ کر رہا ہے. بیک فٹ پہ جا کے اپنا بیانیہ اس کے اگینسٹ بنانے کی کوشش کر رہا ہے. لیڈ پاکستان کا بالکل. ایون ٹرمپ صاحب وہ تو تعریفیں کرتے نہیں تھک رہے، کبھی فیلڈ مارشل کی، کبھی پاکستان کی، آئی لو پاکستان. اور ادھر سے وہ کہہ رہے ہیں جی انڈیا سے ایپل والے اپنی فیکٹریاں نکالیں، اپنا کاروبار وہاں سے نکالیں، وگرنہ وہ ان کو ختم کر دیں گے. تو یہ ساری نا قسمت ہی بدل ڈالی اس سارے واقعے نے، کہ ہماری اس کی آبویسلی جو قیادت ہے اس کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اچھا اسٹیپ لیا. دو چیزیں ہوتی ہیں نا، میں اگین وہی بات کر رہا تھا، ناٹ ٹو بی بٹ اپیئرز ٹو بی. انہوں نے یہ کر کے دکھایا ہے کہ ہم بزبار بھی ہیں اور وقت آنے پہ ڈیفینڈ بھی کر سکتے ہیں. اور اس کے نتیجے میں ٹرمپ نے کہا کہ آئی ہیو این آنر ٹو میٹ ود. ایویں نہیں کہا، ایویں آنر نہیں ملتا. بظاہر یہ لگتا ہے کہ جی شاید پاکستان کو اچانک سے سوتے میں کامیابی مل گئی، ایسا نہیں ہے. پاکستان نے ویٹ اینڈ واچ پالیسی کی ہے اور بالکل اس وقت ہٹ کیا جب وہاں پہ ضرورت تھی. دیکھیے عالمی سطح پہ اتنی پذیرائی ہو رہی ہے، ٹرمپ صاحب خود یہ جملہ کہنا بڑی بات ہے کہ آئی ایم آنرڈ ٹو میٹ ود فیلڈ مارشل. ہمارے یہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس چیز کو وہ کچھ نہ کچھ اس سے ایسی چیزیں نکالتے ہیں یا اپنی طرف سے وہ ایسی خبریں دیتے ہیں کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہوا، یا شاید وہاں پہ جا کے ہماری پذیرائی نہیں ہوئی. آپ بھی اینالسٹ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اس چیز کو پوری دنیا میں فوکس کیا جا رہا ہے کہ ٹرمپ نے جو اتنی آنر دی ہے پاکستان کو، یہ میٹر کرے گا پاکستان کے لیے؟ دیکھیے اس سے پہلے بھی تو انڈین جو آرمی کی یو ایس آرمی کے فنکشنز ہوتے رہے. آپ کے کس جنرل کو انوائٹ کیا گیا ہے؟ ٹو بی ویری آنیسٹ ایز این گیسٹ انوائٹ کرنا ان یور سیلف ایک موو شو کر رہا تھا کہ دے آر ٹینڈرڈ ٹوورڈز پاکستان. اور وہ بھی 250th اسپیشل ان کی سیریمنی تھی. یس اسپیشل سیریمنی، اور اس پہ پھر وہ جانا اور پھر وائٹ ہاؤس میں جانا. دیکھیں کہنے کو بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے گھر کو اچھا نہیں سمجھتے. اپنے گھر کو برا کہنے والے کو کوئی بھی دنیا والا سینسیبل نہیں سمجھتا، سیانہ نہیں سمجھتا. بالکل، گھر تو اپنا ہے نا، اور اس گھر کے لیے کوئی اچھا لفظ بولے گا تو ہمیں وہ پیارا لگے گا، اور جو اس کے لیے ایفرٹ کرے گا ہمیں وہ بھی پیارا لگے گا. تو بینگ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے، بینگ این آنیسٹ پرسن، حقیقت میں ہمیں بھارت کے سائے سے نکال کے کھلے آسمان کے نیچے کے لے کے آنے کی پیچھے یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ سارے روشن چہرے ہیں، واہ، اور ہیروز ہیں، اور ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ جو آپ کو سکھ کا سانس لینے کا موقع مہیا کرتا ہے وہ آپ کا محسن ہوتا ہے. بالکل ایسے ہے، جو آپ کی غیرت کا تحفظ کرے. بالکل ایسے ہی ہے. اور حدیث قدسی ہے کہ جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتا. آپ لوگوں کا شکریہ ادا کریں جنہوں نے آپ کو بھارت کے سائے سے نکل کے کھلی فضا میں سانس لینے کا موقع دیا ہے. ان کے غبارے سے ہوا نکل چکی ہے، پوری دنیا کو لگ گیا پتا کہ نہیں اب ساؤتھ ایشیا میں دو پاورز ہیں، ایک پاکستان اور ایک انڈیا، دے آر ایکول. بالکل ایسے ہی ہے. حالانکہ ان کا جو دفاعی بجٹ ہے وہ $100 ارب سے بھی کراس کر گیا. کمپیئر ہی نہیں کر سکتے. ایک ایسا ملک جو سینکشنز میں تھا، ایک ایسا ملک جو پور تھا، ایک ایسا ملک جس کے پاس اپنی معیشت جو ہے وہ دبے قدم بھی چل نہیں رہی تھی. اور میں یہ بار بار کہتا ہوں کہ وار اینڈ ٹیرر میں جو ہے وہ انوالو کیا اسے کہتے ہیں، ہمیں ملوث کیا گیا ہے. ہمارے دیکھیں پاکستان گنہگار تب ہوتا جب پاکستان کسی اور کی سرحد میں جا کے جنگ لڑے. ہم اپنی سرحدوں کے اندر جنگ لڑے، اپنے بقا کی جنگ لڑے، ہمارے اوپر جنگ مسلط کی گئی ہے. اس کے باوجود ہم نے اپنے سے 5-6 گنا بڑی فورس کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کیا ہے. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یس وی آر اینڈ وی ہیو دی پاور. اور پھر قسمت دیکھیے کہ اسی ہی ٹائم میں اسی ہی ریجن میں ایک اور واقعہ ایسا رونما ہوا، اور obviously وہ لوگ گزشتہ 30-40 سال سے فنڈز لگا رہے ہیں اپنے دفاع پہ، اپنے ہتھیار خریدنے پہ. سینکشنز بھی ہیں لیکن وہ اپنا بہت زیادہ بجٹ اپنے دفاع کے لگا رہے ہیں. مگر ان کے ساتھ کیا ہوا ہے، ایک چھوٹا سا ملک اٹھا ہے، ٹھیک ہے ان کا بھی نقصان ہوا،
مگر اپنا اس سے کئی زیادہ نقصان کروا لیا. تو ہمارے ملک میں تو اللہ کا شکر ہے کہ اتنا نقصان ہوا, الٹا اگلوں کا نقصان کیا. بہت سی چیزیں دیکھنے والی ہیں نا. دیکھیے کہ ہم ایک طرف کہتے ہیں کہ جی ہم اپنا ڈیفنس بجٹ لگا رہے ہیں, ڈیفنس بجٹ, لیکن دنیا میں جو ہے طاقتور اس کی عزت ہوتی ہے اور وہی پیسے کماتا ہے. معیشت انہی کی اسٹرانگ ہوتی ہے, انہی کی مارکیٹ میں لوگ آ کے خریداری کرتے ہیں جن کو پتا ہوتا ہے کہ یار اتنے طاقتور ہیں کہ خریداری کرتے ہوئے لوگوں پہ کوئی باہر سے آ کے چھین کے نہیں لے کے جاتا. معیشت کے لیے جنگیں ناگزیر ہوتی ہیں, جنگیں ضروری ہوتی ہیں اپنے بقا کے لیے, اپنے غیرت کے لیے, اپنا آپ بنوانے کے لیے. اگر دنیا کی تاریخ میں سے جنگیں نکال دی جائیں تو پھر پیچھے کچھ نہیں بچتا. بالکل ایسے آپ کے الیگزینڈر دی گریٹ سے لے کے ونسٹن چرچل تک سب وار ہیروز ہیں. آپ اپنی ہسٹری میں دیکھ لیں, آج کربلا کا پیغام لے کے چلتے تو امام حسین ایک وار ہیرو ہیں. بالکل ایسے. اگر امام حسین وہ جنگ نہ لڑتے تو امام حسین شاید وہ امام حسین نہ ہوتے. واہ کیا خوب کہا آپ نے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا اور آپ کے قیمتی تجزیوں کا. تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ کس طرح پاکستان نے انڈیا کو ناکو چنے چبوائے اور اپنی غیرت کا, اپنی سرحدوں کا دفاع کیا, اور پوری دنیا میں پاکستانی حکومت اور پاکستانی جو عسکری حلقے ہیں ان کی بہت زیادہ پذیرائی ہو رہی ہے, بہت زیادہ ایکسیپٹنس ہو رہی ہے اور بہت زیادہ تعریفیں ہو رہی ہیں کہ کس طرح انہوں نے اپنے سے 6 گنا بڑے دشمن کا جو ہے وہ دفاع بھی کیا ہے, اور نہ ہی صرف یہ کہ دفاع کیا ہے بلکہ اپنی ہی سرحدوں میں رہتے ہوئے ان کا اتنا زیادہ نقصان کر دیا کہ آنے والے کئی سالوں تک وہ اسی نقصان کو بیٹھ کر روتے رہے. اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت, دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل. خدا حافظ.